बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 अक्टूबर है और दिन है सोमवार का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 6:40 है। मैं पिछले 24 घंटे की कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ। कल मैंने जब अली अमीन गंडापुर साहब ने स्पीच की और मैंने बहुत सख्त ट्वीट्स किए और मैंने यहाँ तक ट्वीट किया कि इन्होंने इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा है। बहुत सख्त मैंने ट्वीट्स किए और मेरे जो लास्ट व्लॉग है कल का वो भी बहुत सख्त था उनके हवाले से। उस पर क्रिटिसिज्म भी आया और मैं ये समझता हूँ कि जब हम कोई बात करते हैं तो हमारे अंदर तनकीद सुनने का हौसला भी होना चाहिए। और कई बार ये भी होता है कि आप जब बात करते हैं तो जब काउंटर आर्गूमेंट आता है तो आप उससे कायल होते हैं, आप उस बात को सुनते हैं और आप समझते हैं कि हाँ यार ये पॉइंट मैं मिस कर रहा था, ये मुझे किसी ने बता दिया है। तो अगर आप कहीं पे गलत हो तो उस बात का एतराफ़ भी कर लेना चाहिए। लेकिन मैंने जो कल बातें की थी उनसे आगे चलते हैं। और कल जो दावे किए गए, जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, या से मेरा नहीं बल्कि इमरान रियाज खान साहब ने कल जो ट्विटर के ऊपर पोल करवाया जिसमें उन्होंने ओपिनियन मांगा कि अली अमीन गंडापुर साहब ने जो कुछ कहा उससे क्या आप इत्तफाक करते हैं, तो 88% लोगों ने कहा कि हम इत्तफाक नहीं करते, उन्होंने गलत बयानी की, उन्होंने सच नहीं बताया। और 12% ने कहा जी हम उनसे इत्तफाक करते हैं। अच्छा, अब यही रेशो रही तकरीबन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के साथ भी जो मैंने बात की। तो 10 से 12 या 15% लोग जो हैं उन्होंने तनकीद भी की। उन्होंने कहा कि ये कौन होते हैं मशवरे देने, ये कौन होते हैं ये करने वाले, ये कौन होते हैं वो करने वाले। और ठीक है, उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं उसका एहतराम करता हूँ। लेकिन मैं आपके सामने दलाइल रखता हूँ कुछ और आपको बताता हूँ कि आज जो शहर इक़्तिदार में 60 डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बाद फैसला आपको करना है। और ये भी आप जैसे वकील एक केस पेश करता है ना, तो उस वकील को तो काउंटर करने वाला एक या दो वकील होते हैं। यहाँ पे मैं एक मुकदमा आपके सामने रख रहा हूँ और इस मुकदमे को काउंटर करने के लिए आप में से ये वीडियो 50,000 लोग सुने या 1 लाख सुने, तो यानी मेरे अकेले के मुकाबले में 1 लाख लोग हैं जो मेरी किसी बात को काउंटर कर सकते हैं और मुझे कह सकते हैं कि यहाँ पे आप गलत हैं, यहाँ पे आप दुरुस्त हैं, ये बात आप ठीक कर रहे हैं, ये बात आप गलत कर सकते हैं। और हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू बड़ा मेरे लिए जो है वो एक उसकी इम्पोर्टेंस होगी और मैं उसको बड़े मतलब एक खुले दिल के साथ मैं लूँगा कि हाँ अगर मैं कहीं गलत हुआ तो मैं कह दूँगा कि हाँ यार ये पॉइंट ऑफ व्यू मुझे लगा है। चलें जी, पहले शुरू करते हैं कि कल जिन लोगों ने तनकीद की मेरे ट्वीट्स पर या हम लोगों के ट्वीट्स पर, जो हम कह रहे थे कि अली अमीन गंडापुर साहब ने गलत बयानी किया है, झूठ बोला है, उनके पास जो काउंटर हमें करने के लिए सबसे बड़ा आर्गूमेंट था, वो सबसे बड़ा आर्गूमेंट ये था पहले नंबर पर कि अली अमीन गंडापुर पसे पर्दा कहीं पर मिल के आए हैं, कोई रब्ता हुआ है, इमरान खान से भी शायद उनकी मुलाकात हो गई है और कोई डील हो गई है और उस डील में बहुत कुछ तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान को मिलने वाला है। और जिनमें से नंबर 1 ये है कि काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन नहीं होगी। और आखिरी जो उनका जुमला है उसको लेके पूरा एक माहौल बनाया गया कल अली अमीन गंडापुर के हक़ में 10 से 12 या 15% लोगों की जानिब से, जिसमें कहा गया कि जनाब अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की खातिर मैं ये कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, तो बहुत जल्द अच्छी खबरें आएंगी और मैं उनका इंतज़ार कर रहा हूँ। तो इससे उन्होंने कहा मुराद ये है कि इमरान खान भी उसके लिए भी कोई अच्छी खबर आ रही है, काजी की एक्सटेंशन भी नहीं हो रही, ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है और बड़ी गेम उठ गई है। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे शुरू में एक बात बता दूँ कि जो तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं और उनमें से कुछ तो मैं आपको बताता हूँ ना कि उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसमें से पॉजिटिव चीज़ें क्या हैं, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम है। लेकिन तहरीक इंसाफ में एक तो अच्छी चीज़ ये है कि तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नून नहीं है। मुस्लिम लीग नून शरीफ ख़ानदान ने पहले क्या किया, आप क्या कर रहे हैं, 1% भी लोग शरीफ ख़ानदान की उन पॉलिसीज़ पे नहीं बोलते। यानी नवाज शरीफ, मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ तो छोड़ें, नीचे वाले भी जो कुछ कर रहे थे उन पर भी नहीं बोलते। लेकिन तहरीक इंसाफ की के अंदर ये हमने देखा है कि तहरीक इंसाफ का कारकुन बोलता है, बात करता है, काउंटर करता है। यहाँ तक कि इमरान खान साहब की भी कभी कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी मुखालफत करनी हो तो उसके खिलाफ भी खड़े हो जाते हैं। और इमरान खान को हमने देखा है कि जब कारकुनों का रिएक्शन आता है तो वो दोबारा अपने फैसले पे गौर करते हैं और कई बार उन्होंने अपने फैसले बदले भी हैं। अभी आप देख लें, ज़मीनी इंतखाबात जब हुए थे तो 8 फरवरी के बाद तो 1 या 2 टिकट्स ऐसे दिए गए जिनका बताया गया कि इमरान खान साहब ने दिए। जब इमरान खान साहब तक पहुँचा कि ये वजह है कि ये तो वो लोग थे जिन्होंने रजीम चेंज में हुकूमत का, मौजूदा हुकूमत का और इस निज़ाम का साथ दिया, तो इमरान खान ने टिकट वापस लिया। कई बार ऐसे हुए। अच्छा, अब आते हैं इस बात पे। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि देखें तहरीक इंसाफ को जो कारकुन है ना, वो ज़ाहिर है अपनी पार्टी के साथ एक उनकी कमिटमेंट है और उनमें से कुछ लोग ये समझते हैं कि अगर हम ये तनकीद करेंगे तो हमारा कारकुन डिमोरलाइज होगा, तो हमें इस वक्त कारकुन को इस जंग में डिमोरलाइज नहीं करना। और उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू उसमें दमखम है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। लेकिन एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि देखें तहरीक इंसाफ के शायद 99% कारकुनान का उन लोगों तक रसाई ना हो जिन लोगों तक हमारी रसाई है। हम रिपोर्टर्स की रसाई है, मीडिया के लोगों की रसाई है, यूट्यूबर्स की रसाई है। मैं आपको बताऊं कि जब अली अमीन गंडापुर साहब ने खिताब किया तो मैंने तहरीक इंसाफ के कम से कम कोई 12 से 13 लोगों को कॉल्स की
اور ان میں سے 4 یا 5 نے میری کال نہیں اٹھائی ہوگی، باقیوں نے کال اٹھائی اور سب گر گئے تھے، سب الٹ گئے تھے کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ. بہت پریشان تھے، کسی سے بات تک نہیں ہو رہی تھی کہ یار یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ. اور سب اب کسی کے پاس کوئی بات نہیں تھی اور وہ کہہ رہے تھے سب کچھ علی امین گنڈا پور نے برباد کر دیا ہے. اور اب ظاہر ہے اس وقت یہ پوائنٹ آف ویو تھا. اب اس وقت صورتحال کیا ہے اور ڈی چوک پہ کیا صورتحال، ان ساری چیزوں پہ بات کرتے ہیں. دیکھیں پہلے اس بات پر آتے ہیں کہ تحریک انصاف کے جو کارکن اس وجہ سے علی امین گنڈا پور کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں کہ اگر ہم علی امین گنڈا پور کے خلاف ساتھ نہیں کھڑے ہوتے اور جو ان کے خلاف ایک ماحول بن گیا ہے تو اس سے ہمارا کارکن ڈیمورلائز ہوگا. تو ان کی پوائنٹ آف ویو میں دم خام ہے، ان کی بات ٹھیک ہے. ان کا کاؤنٹر بھی میں رکھتا ہوں آپ کے سامنے. دوسرا یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہماری بہت بڑی فتح ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن نہیں ہو رہی. یہ بات بھی اس میں بھی دم خام ہے کہ اس سے بڑی فتح کیا ہو سکتی ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے پاکستان کو اس نیچ پر پہنچا دیا ہے پچھلے 1 سال میں، جس نے 8 فروری کے انتخابات کروائے، جس نے عمران خان کو سزائیں دلوائیں، جس نے شریف خاندان کو بری کیا، جس کی وجہ سے پاکستان آج اس موڑ پر، اس نیچ پر ہے، پورے ملک میں کیوس ہے، انتشار ہے، انارکی ہے. اور یہ جو ادھر کراچی کا واقعہ بھی اتنا بڑا سانحہ ہو گیا جو کہ دہشت گرد جو خارجی ہیں جو دہشت گرد ہیں، اور یہ دہشت گرد جو بے گناہ لوگوں کو شہید کرتے ہیں، یہ جہنمی کتے ہیں اور ان کو بالکل ان کا خاتمہ کرنا چاہیے. آخری دہشت گرد تک ان کا خاتمہ کرنا چاہیے، ان کے لیے کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہم نے دیکھا کہ سندھ حکومت جو ہے عین اس وقت جب وہاں پہ یہ حملہ ہو رہا تھا تو اس وقت وزیر آپ کے خارجہ اسحاق ڈار گاڑی ڈرائیو کر کے اور پیپلز پارٹی کے سندھ حکومت کے کرتے دھرتے جو ہیں وہ اس وقت مولانا فضل الرحمان کے پاس قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ مانگ رہے تھے. اور اس وقت آپ کا وزیر داخلہ جو ہے وہ وہاں پہ بطور چیئرمین پی سی بی لاہور میں قذافی اسٹیڈیم کی تعمیرات کا جائزہ لے رہا تھا. تو اور ہزارہا پولیس جو ہے وہ سندھ سے اسلام آباد بلا لی گئی تحریک انصاف والوں کو مار چڑھانے کے لیے، ظلم جبر اور بربریت کے لیے. اور پورا مطلب کوئی فوکس نہیں تھا سندھ حکومت کے اوپر، وہاں امن و امان کے اوپر. اور اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، وہ بھی ایس سی او سے پہلے، جو پاکستان کے لیے بڑا خطرناک ہے، ہمارے ملک، ہمارے وطن، ہماری دھرتی کے لیے بہت خطرناک ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جب خان کا اعتماد ہے علی امین گنڈا پور پر، تو ہم اس وقت تک علی امین گنڈا پور پر عدم اعتماد نہیں کر سکتے جب تک عمران خان کی جانب سے کوئی بیان نہیں آ جاتا. اس میں بھی پوائنٹ آف ویو میں دم خان ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ سارے انہوں نے ان کے دلائل ہیں، ان دلائل کے کاؤنٹر پہ بعد میں آئیں گے. ایک لمحے کے لیے میں ان کے ان تمام دلائل کو درست مان لیتا ہوں، ایک لمحے کے لیے. آگے چل کے ان کے کاؤنٹر پہ بات کریں گے. لیکن تحریک انصاف کے 88%، 90% یا 85% لوگ جو علی امین کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، ان میں سے بہت اہم لوگ ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں یہ بات، میں آپ کو آن اوتھ بتا سکتا ہوں، یہ بات بتا سکتا ہوں کہ میری تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگوں سے بات ہوئی، کوئی ایک بھی علی امین گنڈا پور کے بارے میں پازیٹیو نہیں تھا. جتنے بھی لوگوں سے بات ہوئی، اور میں تو یہ تو واقعہ کل ہوا ہے، میں تو پرسوں رات کے میرے ولاگ دیکھ لیں جس میں نے بتا دیا تھا کہ کے پی کے ہاؤس کی ایک شخصیت نے مجھے کہا کہ میں قرآن مجید لے کے جاؤں گا عمران خان کے پاس اور اس کو بتاؤں گا کہ علی امین گنڈا پور نے کیسے تمہاری پیٹ میں چھرا گھونپا ہے. علی امین گنڈا پور جو ہے وہ اس کو ہم منع کرتے رہے کہ کے پی ہاؤس مت آنا، یہاں پہ رینجرز ہے، نامعلوم افراد ہے، اس کے باوجود وہ آیا. لیکن اب آتے ہیں ذرا، لیکن جو 90% لوگ ہیں وہ ظاہر ہے لوگ جاہل تو نہیں ہیں. اور دوسری بات ہے، جہاں تک ہماری بات ہے، تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان کی کمٹمنٹ ٹھیک ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت تنقید کرنے سے ہماری پارٹی کو نقصان ہوگا تو وہ جسٹیفائڈ ہیں. لیکن ہمارا جو ہے نا، ہم نے رپورٹ کرنا ہوتا ہے، ہم نے ریالٹی بتانی ہوتی ہے. آج ہم لوگوں کو بتائیں کہ علی امین گنڈا پور ٹھیک کہہ رہا ہے، اور کل کو عمران خان کی زبان سے جب آ جائے گا کہ علی امین گنڈا پور نے میری پیٹ میں چھرا گھونپا ہے، تو وہ ڈیجیٹل میڈیا والے اور وہ صحافی اور وہ اینکرز کہاں جائیں گے جو علی امین گنڈا پور کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس موقع کے اوپر علی امین گنڈا پور کے حوالے سے شاید چیزوں کو ڈیلے کر دیں اور اس طرح سے نہ کریں. لیکن آج آپ یہ میری بات نوٹ کر کے رکھ لیں، اپنے پاس یہ کلپ سیو کر کے رکھ لیں، عمران خان یہ بات کرے گا، بولے گا کہ اس پوری تحریک کی پیٹ میں چھرا جس نے گھونپا اس کا نام علی امین گنڈا پور ہے.